अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में आपको उन सुपर हिट पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बताया जाएगा जिनके अंदर एक ख़ास मैसेज दिया गया है। वैसे तो इन ड्रामास में रोमांस भी है और एक्शन भी और फैमिली ड्रामा भी, मगर जो कुछ मॉरल है वो सबसे बढ़कर है। तो चलिए चलते हैं काउंटडाउन की तरफ, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल बेदर्दी ड्रामा एक सबक आमोज़ सीरियल है जिसमें अफान वहीद और ऐमन खान की परफॉर्मेंस ने नाजरीन को अपने शहर में जकड़े रखा था। उनके साथ बुशरा अंसारी और बहरोज़ सब्ज़वारी को भी पसंद किया गया है। ड्रामे में दिखाया गया कि हॉस्टल में क़याम के दौरान अफान वहीद का दोस्त उनका रेज़र इस्तेमाल कर लेता है, जिससे एड्स का वायरस अफान वहीद में मुंतकिल हो जाता है, जिस बात से लाइल्म है। ताहम उनकी वालिदा और मामू को बीमारी के बारे में पता चल जाता है, लेकिन जब अफान की शादी ऐमन खान से होती है तो उससे भी ये बात छुपाई जाती है और यूं एड्स जैसा ख़तरनाक मर्ज़ ऐमन खान में भी मुंतकिल हो जाता है। इसी वजह से मियाँ बीवी के दरमियान गलत फहमी पैदा हो जाती है, जिसे बिलाखिर बड़ी मुश्किलों के बाद दूर कर लिया जाता है। लेकिन इस ड्रामे से बहुत सारे इखलाकी पहलू निकलते हैं जिनकी पर्दापोशी की गई। ड्रामा सीरियल मेरा रब वारिस एक सबक आमोज़ ड्रामा था। कास्ट में दानिश तैमूर, मदीहा इमाम, सिमी पाशा, ज़ैन बेग और फजीला कैसर और आबिद अली समेत बहुत से दीगर फनकार शामिल थे। सीरियल की कहानी एक ऐसी लड़की मदीहा इमाम के गिर्द घूमती थी जो शरीयत के ऐन मुताबिक ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन उस वक्त शादी नहायत मॉडर्न फैमिली में हो जाती है जहाँ इसे बेपनाह मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और एक वक्त ऐसा भी आया जब उसके शौहर ने कई तरह के इल्ज़ामात लगाकर उसे घर से निकाला। सीरियल की आखिरी किस्त में दिखाया गया कि दानिश तैमूर को अपनी गलती का एहसास हो जाता है, जिसके बाद दोनों की ज़िंदगी दोबारा नॉर्मल हो जाती है। घर वापसी पर दोनों का एक्सीडेंट हो जाता है जिससे शौहर को खराश तक नहीं आती, जबकि बीवी कोमा में चली जाती है जो बाद अज़ां ठीक हो जाती है। आखिरी किस्त में दानिश तैमूर और मदीहा इमाम के दरमियान होने वाले जज्बाती डायलॉग से वो मियाँ बीवी बहुत कुछ सीख सकते हैं जो छोटी छोटी बातों पर आपस में नाराज़ हो जाते हैं। ड्रामा सीरियल दोबारा की कहानी भी सबक आमोज़ है जो बेवाओं के हुकूक बयान करती है। ड्रामा एक ऐसी लड़की की ज़िंदगी के बारे में है जो कम उम्र में अपने से बड़ी उम्र के शख्स के साथ शादी के बाद अपने शौहर की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर होती है। अपनी आधी ज़िंदगी ऐसे शख्स के साथ गुजारने के बाद जब महरू की शौहर हिदायतुल्लाह का इंतकाल हो जाता है तो वो खुद पर बेवगी को तारी नहीं करती, बल्कि अपने अंदाज में एक नए ढंग से अपनी ज़िंदगी को जीना शुरू कर देती है। घर वाले, रिश्तेदार, दोस्त, हर कोई इसकी बदली हुई शख्सियत पर हैरानी के साथ साथ तनसीह जुमले कसता है। उसकी नंद, जिसका किरदार सकीना सोमरो अदा कर रही हैं, हर वक्त उसे ये बावर कराती है कि अब वो एक बेवा है और एक बेवा को ये सब ज़ेब नहीं देता। ड्रामे में मर्दों और ख़वातीन के हवाले से मुआशरे में दोहरे मयार को भी उजागर किया गया। ये दिखाया गया कि एक मर्द अपने से छोटी उम्र की लड़की से शादी तो कर सकता है, मगर यही मुआशरा एक बड़ी उम्र की औरत की अपनी छोटी उम्र के लड़के से शादी को कबूल नहीं करता। ड्रामा सीरियल सराब एक संजीदा इशू पर बना ड्रामा है। स्किज़ोफ्रेनिया जैसे मौजू पर बहुत कम काम होता है। सराब में न सिर्फ इस मौजू पर बात करने का मौका मिला, बल्कि लोगों को ये बताने की कोशिश की गई कि स्किज़ोफ्रेनिया बीमारी क्या होती है, इसका इलाज कैसे होता है, और सबसे अच्छा सबक तो वही है जो एक कहानी के ज़रिए सुनाया जाए। सराब एक ऐसी ही कहानी है जो स्किज़ोफ्रेनिया बीमारी के गिर्द घूमती है। इस ड्रामे से एक अच्छा मैसेज लोगों को मिलता है। इस ड्रामा सीरियल में समी खान और सोनिया हुसैन शामिल थे। सराब की ख़ास बात, समी खान का एक डबल रोल है। एक ही किरदार में एक असफंयार आता है तो दूसरा जाता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि एक असल में होता है और दूसरा हुरैन के तस्वर में। समी खान का कहना है कि दूसरे वाले ख़याली असफंयार के पीछे भी एक बड़ी मज़ेदार कहानी है। ड्रामा सीरियल अहदे वफ़ा एक मिलिट्री ड्रामा है जिसे मोमिना दुरानी ने लिखा है। इसकी कहानी 4 दोस्तों के गिर्द घूमती है, जिसमें अहद रज़ा मीर, उस्मान खालिद भट्ट, वहाज अली, अहमद अली अकबर, अलीज़े शाह और ज़ारा नूर अब्बास ने मरकज़ी किरदार निभाया है। ड्रामा अहदे वफ़ा में 4 दोस्त उम्मीद की किरण लिए कॉलेज में जाते हैं, जहाँ अच्छी यादें और कुछ मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। वक्त गुजारने के साथ साथ उनकी ज़िंदगी में मुख्तलिफ चैलेंजेस आते हैं, जहाँ उनकी दोस्ती में दरारें पड़ जाती हैं।
پھر کچھ تو اپنی محنت اور لگن سے آگے جاتے ہیں اور کچھ اپنے آباء و اجداد کے اثر رسوخ سے عہدہ حاصل کر لیتے ہیں۔ آخر میں وہ چاروں پھر مل جاتے ہیں اور اچھے دوستوں کی طرح گلے شکووں کے بعد اپنے عہدے میں سچ اور حق کا کردار ادا کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ ڈرامے سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ دوستی ایک اٹوٹ بندھن ہے، تو محب وطنی ہمارا فرض ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے اپنے ARY ڈیجیٹل کا ڈرامہ سیریل ہے۔ اس ڈرامے میں فرحان سعید کے ساتھ ہانیہ عامر مین رول میں ہیں۔ دونوں کو میاں بیوی کے طور پر دکھایا گیا، جس کی فیملی ان کو الگ کرنے کی سازشیں کرتی ہیں۔ اس ڈرامے میں ہمیں سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی وٹے سٹے کے رشتے نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ اس طرح ہونے والے اکثر رشتے کامیاب نہیں ہوتے۔ اگر ایک لڑکی کے ساتھ اس کے سسرال میں کچھ غلط ہو رہا ہو یا کوئی زبردستی ہو رہی ہو تو اس گھر کی بہو کے میکے والے بھی اپنی بہو کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتے اور اپنی بیٹی کے ساتھ ہونے والی ظلم یا زیادتی کا بدلہ اپنی بہو سے ہی لیتے ہیں، بہو بیچاری بے قصور کیوں نہ ہو۔ اور یہ کہ جوڑے آسمان پر بنتے ہیں تو آپ کی قسمت میں جن کے ساتھ شادی لکھی ہو انہی کے ساتھ شادی ہوگی۔ اگر آپ کسی کو زبردستی اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ ہم TV کا فیمس ڈرامہ ہے جو پٹھانوں پر بنا ہے۔ اس میں عاطف اسلم، نعمان اجاز، کبرا خان، ہانیہ عامر اور زاویار نعمان مین رول میں ہیں۔ ڈرامہ دیکھنے کے بعد یہ سوچ آتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں رہنے والے لوگوں کو ایک ہی نظر سے دیکھنا چاہیے اور ان کے ساتھ ایک جیسا ہی سلوک رکھنا چاہیے، وہ جس بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں۔ اگر غیر مسلم سے کوئی ایسا گناہ ہو جائے جو کہ معافی کے قابل نہ ہو مگر پھر بھی اسے معاف کرے، شاید وہ آپ کے اس برتاؤ سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لے۔ اس ڈرامے میں غب کرنا انتہائی فضول اور جاہلوں والا کام ہے، کیونکہ ہم زبردستی کسی کو بھی اپنی زندگی میں شامل نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ اگر کمزور اور بے بس بندے کی بے بسی کا فائدہ اٹھا کر تم اس کے ساتھ کچھ برا کرو اور اس کے بعد بھی اسے تنگ کرتے ہو تو ایک نہ ایک دن وہ کمزور انسان بھی اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ آپ کی بربادی اسی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک جیو TV کا مشہور ڈرامہ ہے۔ ہمیں اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ایک مسلمان کہیں بھی چلا جائے تو اسے اپنے مذہب کو نہیں بھولنا چاہیے۔ اسے یہ یاد ہونا چاہیے کہ میں ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوا ہوں اور مسلمان ہوں۔ ڈرامے میں فیروز خان کو ایک ملحد دکھایا گیا جو ثنا عمیر سے شادی ضد میں آ کر اس کی مذہبی رجحان کو جانچے بغیر کر لیتا ہے۔ اگر ہم کسی کو اپنی زندگی میں ہمسفر بنانا چاہتے ہیں تو پہلے اس کے بارے میں ہمیں چاہیے کہ معلومات حاصل کریں۔ اگر وہ ہمارے معیار پر پورا نہ اترتا ہو تو پھر اس سے اتنی محبت نہ کریں، اور اگر محبت کریں تو پھر اتنی شدت سے کہ وہ مجبور ہو کر خود کو ہمارے لیے تبدیل کر دے۔ ڈرامہ سیریل عشق لا ہم TV سے نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ روحانیت کی جانب ایک سفر کی کہانی ہے۔ اس سے اہم سبق یہ ملتا ہے کہ کبھی بھی اپنے سے نیچے کے طبقے کے لوگوں کو کمتر نہیں سمجھنا چاہیے، وہ آپ کے گھر میں حلال رزق کمانے والے نوکر ہوں یا عام غربا ہوں۔ چاہے انسان کتنا بھی امیر ہو، اسے تکبر نہیں کرنا چاہیے، اور انسان پر کبھی بھی برا وقت آ سکتا ہے۔ حالات چاہے جو بھی ہوں، قانون کا ساتھ دینا چاہیے، سچے اور اپنے کام میں مخلص، ایماندار اور دوسروں کی مدد کرنے والے لوگوں کی حفاظت کرنی چاہیے، جس طرح ڈرامے میں سجل علی نے یمنا زیدی سے کیا، اور اسی طرح ان کے مشن کو آگے بڑھایا۔ ڈرامہ سیریل پریزاد ایک مثبت سوچ کی جانب گامزن کرتا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کی کہانی ہاشم ندیم نے لکھی ہے۔ پریزاد میں مرکزی کردار احمد علی اکبر جیسے پریزاد کا نام دیا گیا، اس نے نبھایا۔ پریزاد کو اپنے رنگ کی وجہ سے بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس ڈرامے میں اشنا شاہ، مشل خان، یمنا زیدی، عروا حسین، صبور علی اور نعمان اجاز بھی شامل ہیں۔ پریزاد ایک غریب گھرانے کا فرد ہے جسے اس کی رنگت کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پریزاد پڑھائی میں اچھا ہے، وہ ٹیوشن پڑھا کر گزارا کرتا ہے۔ اسے ایک لڑکی سے محبت ہو جاتی ہے جو اس کی رنگت اور غربت کی وجہ سے اسے دھوکہ دیتی ہے۔ پریزاد شاعری کرنے لگتا ہے، اس کی شاعری اسے مشہور کر دیتی ہے۔ یوں پریزاد امیر ہو جاتا ہے۔ یہ کہنا ہمیں معاشرے کا تلخ پہلو دکھاتی ڈرامہ سیریل ہے غلط نہیں ہوگا۔ تو ویئرز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔